गुड मॉर्निंग दोस्तों। मैं इस हर औरत की कहानी इस चैनल पर आपके सामने मैं भी अपनी बात रखना चाहती हूँ। ये एक ऐसा चैनल है जिसमें हर औरत या हर लड़की अपनी शादी के बाद जो उसके साथ हुआ वो यहाँ आकर इस प्लेटफॉर्म पे आकर शेयर करती है। मैंने भी इस चैनल के बहुत सी वीडियो देखी, बहुत सी लड़कियों के साथ वही चीज़ें हुई जो नॉर्मली बहुत सी लड़कियों के साथ होती हैं कि सबसे पहले ससुराल इन लॉज़ का व्यवहार, उसके ससुराल वालों का व्यवहार उसके लिए सबसे बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है। यही सबसे बड़ी सिचुएशन जो लड़की होती है वो शादी के बाद हैंडल करती है। मैंने ये नहीं कहा कि लड़कियां भी बुरी होती हैं या इन लॉज़ हमेशा बुरे होते हैं, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता। इन लॉज़ हमेशा भी बुरे नहीं होते और बहुएं भी बुरी नहीं होती। ये सिचुएशंस पे क्रिएट करता है। हाँ, कहीं पर ऐसा होता है कि इन लॉ सही होते हैं और जो सिस्टर इन लॉ होती है वो बहुत ही ज़्यादा बुरी होती है। या कहीं पर ऐसा होता है जो डॉटर इन लॉ होती है वहाँ वो ज़्यादा बुरी होती है। कहीं पर ऐसा होता है कि डॉटर इन लॉ सही होती है, एक बहू सही होती है, लेकिन इन लॉज बहुत ज़्यादा गलत होते हैं, अपनी बात को बहुत ही इम्पोर्टेंस देते हैं, उसकी बात को नहीं सुनते। ऐसा ही कुछ मेरे साथ हुआ है। मैंने बहुत से घरों में ऐसा भी देखा है कि जहाँ पर डॉटर इन लॉ गलत होती है और इन लॉ सही होते हैं। कहीं पर ऐसा होता है कि वो डॉटर इन लॉ की गलतियों को छुपा देते हैं क्योंकि वो अपनी उस घर की उस घर में उसको अपनी बेटी की तरह मानते हैं, क्योंकि उसकी छोटी छोटी गलतियों को वो इग्नोर कर देते हैं। मैंने ऐसा घर भी देखा है। और कहीं पर मैंने ऐसा देखा है कि डॉटर इन लॉ चाहे कितनी भी सही हो, उसको गलत साबित करने के लिए पूरी जी जान लगा देते हैं। तो ऐसे ही मेरे साथ हुआ। मेरे साथ कंडीशंस भी ऐसी क्रिएट हुई हैं शादी के बाद। मैं शादी करके अपने ससुराल में आई। शादी के बाद मैंने जो अपने इन लॉज़ का व्यवहार देखा था वो बहुत ही डिफरेंट था। जो मतलब कि मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि ऐसा भी होता है। मैं अपनी शादी करके आई, मैं उस घर में रहने लगी। जैसे जैसे 15 दिन होते हैं शादी के बाद के, उसके बाद सिचुएशंस बहुत क्रिटिकल होने लगी। मेरी जो सास थी उसका व्यवहार ऑटोमेटिकली बहुत ही गंदा और रफ़ होने लगा। वो मुझसे अरी अरी ऐसे वर्ड्स यूज़ करती थी। उसने आज तक का रिकॉर्ड है, मेरी शादी को 7 साल हो गए, उस राम की बंदी ने मेरे को कभी भी बेटी कह के नहीं पुकारा और उसके मुंह पे हमेशा अपनी बेटी के लिए बेटी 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 बेटी। वो एक बहू को ना एक तरह से नौकरानी ट्रीट करती है, मतलब कि उसको ही काम करना है, अदरवाइज़ वो एक काम नहीं करेगी, उसको पूरी दुनिया में गाएगी वो। और उसकी बेटी एक छोटा सा काम कर देगी, उसको 1000 बार गाएगी। मतलब इतना फ़र्क मैंने देखा था। और मेरे लिए इतनी इतनी गंदी गंदी सोच रखती थी, मतलब कि मेरे लिए ऐसा, मेरे लिए सबके मन में बेकार के व्यवहार लाती थी कि ये तो ऐसी है, ये तो वैसी है, ये तो ऐसे करती है, ये तो हमारे लड़के के साथ भी लड़ती है। मतलब अपनी झूठी झूठी कहानियाँ ऐसे उसने मेरे साथ बहुत सारी क्रिएट करी। मैं शादी के 2-3 साल तक बहुत रोती थी, बहुत रोई हूँ, बहुत रात को आधी आधी रात तक बैठ बैठ के रोती थी कि मेरे साथ हो क्या रहा है। मैंने उसको अपनी माँ जैसा समझाता आते हुए उसको इतनी इज्जत देती थी, सुबह सुबह उसके पैर तक छूती थी कि मम्मी बताओ, खाना तक उसके पूछ के बनाती थी। वो ऐसी थी कि कोई घर में मेहमान आ जाए तो उनके सामने खुद काम करने लग जाती थी। ये तो कुछ करती ही नहीं है, उनके सामने ये कहते ये तो कुछ काम करती ही नहीं है। और जो वो चले जाते तो बर्तनों का ढेर लगा दी, चलो ये अपने आप निपटाएगी। मतलब मुझको तो ऐसे ऐसे नौकरानी ट्रीट करती थी कि इसको ही करना है। और अब जहाँ अपनी बेटी की बात आती थी तो वो अपनी बेटी को लेके इतनी इनसिक्योर हो जाती, मतलब ऐसे बिहेव करती थी जैसे कि वो ही सब कुछ हो। मतलब कि मेरी जो सिस्टर इन लॉ थी वो बहुत ही उम्र में मेरे से छोटी थी, पर वो मुझे ऐसे ट्रीट करती थी जैसे वो मेरे से एज में बड़ी हो, जैसे वो घर की चौधरन हो। मुझे बहुत ही गंदा फील होता था। हर चीज़ उसके हाथ में, हर चीज़ हैंडल में। मैं उसको प्यार भी देती थी कि दीदी ये, दीदी वो, आप चलोगी। मतलब उसने मुझे कभी ऐसे भाभी, मतलब कि बड़ी, जैसे घर की बड़ी हूँ, मैं उससे बड़ी हूँ, उसने मुझे कभी ऐसे नहीं समझा, बल्कि मैंने उसको हमेशा प्यार देने की कोशिश करी उन दोनों माँ बेटी को। मैंने अपनी सास को भी, अपनी ननद को भी, पर लेकिन उनका बिहेवियर कभी भी चेंज नहीं हुआ। मेरी शादी को 7 साल हो गए, आज भी वो दोनों ऐसी ही हैं। मेरी ननद की शादी तक हो गई और आज जहाँ उस मेरी ननद की बात आती है तो मेरे इन लॉज इतने इतने वो हो जाते हैं कि उन्होंने अपनी लड़की को ऐसे घर में दे दिया जहाँ पर, मतलब कि जो उसकी सास है वो बहुत ही बुज़ुर्ग है
اور اپنے جہاں لڑکا اپنے ممی پاپا سے الگ رہتا ہو، جہاں پر وہ 15 دن ہی رکی ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ ساس کیا ہوتی ہے، نند کیا ہوتی ہے، اس کے دور رہ رہی ہیں ان کی بھی برائیاں کرتی ہے کہ وہ میری ساس ایسی، بلکہ وہ تو بیچاری کچھ کہتی بھی نہیں ہے، اس کا ویوہار ہی ایسا ہے کہ وہ دوسروں کی برائی کرنا جانتی ہے۔ اور ہمارے جو ان لوز ہیں، ہماری بیٹی یہ، ہماری بیٹی وہ، مطلب ہر ٹائم اس کے منہ پہ یہی بات رہتی ہے۔ مطلب وہ میرے کو تو ایسے آج تک انہوں نے کبھی یہ نہیں سمجھا یہ بھی کسی گھر کی بیٹی ہے۔ انہوں نے یہاں تک کہ میں نے ہر چیز میں اپنی شادی کے بعد کمپرومائز تک کیا ہے، میں نے ہر چیز میں کمپرومائز کیا، میں نے کبھی کسی چیز کے لیے نہیں کہا کہ آپ یہ چیز کیوں میری یوز کر رہے ہو، میرے کو بھی چاہیے، نہیں، جیسا انہوں نے دے دیا میں نے ویسا لے لیا۔ کبھی بھی میں نے کسی چیز کے لیے ضد نہیں کری۔ پھر بھی میری ساس میرے کو اتنا گندا فیل کرواتی ہے نا، اتنا گندا فیل کرواتی ہے کہ مجھے بہت زیادہ غصہ بھی آنے لگتا ہے کہ یار یہ کبھی چینج کیوں نہیں ہوتی۔ میں نے کبھی ہمیشہ سے کوشش کی ہے ان کے بیہیویئر کو چینج کرنے کی، لیکن کبھی بھی ان میں بدلاؤ نہیں آیا۔ میری جو سسٹر ان لو ہے وہ خود تو اپنے ساس سسر کے پاس رہتی نہیں ہے، ان کے بزرگ بالکل سیدھے، مطلب کہتے ہیں نا ٹیڑھی کو بہت زیادہ سیدھے ملتے ہیں، اور جو سیدھے ہوتے ہیں ان کو بہت ٹیڑھے ملتے ہیں۔ مطلب کہ اس کو اتنے سیدھے ملے ہیں نا اس کے ان لاز بہت زیادہ، اور پھر بھی اس کو وہ برے لگتے ہیں۔ مطلب 15 دن تک نہیں رکھی رہی ہے وہ، چھٹی والے دن اپنے سسرال تک میں جاتی ہے، ادروائز نہیں جاتی، اپنے ان لاء سے دور رہتی ہے، ہسبینڈ وائف رہتے ہیں۔ پھر بھی وہ بندی آ کے میرے گھر پہ ٹونٹنگ کرتی ہے۔ ماں آج کل کی تو بہویں ایسی ہیں کہ کون سیوا کرتا ہے بتاؤ، وہ لوگ بات بناتے ہیں جو خود اپنے ساس سسر کی سیوا نہیں کرتے، بلکہ وہ اپنی جیٹھانی تک کو بلیم کرتی ہے۔ اس کی جیٹھانی اس کو باہر رہتی ہے اپنے بچوں کو لے کے، تو اس کو بلیم کرتی ہے کہ ساس کی سیوا نہیں آتی اس کو۔ ارے یار ساس کی سیوا اس کو نہیں آتی تو اس نے تو کتنے سال تک کری، اب تو کر لے جب تو اتنی بنی رہی ہے۔ تو ایسے لوگ مجھے سمجھ نہیں آتا، ایسے لوگ کیسے بات بناتے ہیں یہ مجھے نہیں پتا قسم سے۔ میرا تو ایسا من کرتا ہے کہ ان لوگوں کو چلا کے کہوں تم ہو کیسے ہو تم لوگ، مطلب اپنے اوپر بات آئی تو تم نے یہ کہہ دیا کہ بہو بری، جس بہو نے تمہیں 7 سال تک مطلب سیوا کری، ہر چیز تمہاری، کبھی بھی تمہیں ٹائم پہ کھانا نہ دیا ہو یا ٹائم پہ تمہارے کام نہ کرا ہو، بل پھر بھی ان لوگوں نے میرے اندر برائی ہی نکالی۔ کبھی انہوں نے اچھائی نہیں دیکھی، کبھی انہوں نے مجھے ایز اے بیٹی کی طرح کبھی ٹریٹ نہیں کیا۔ انہوں نے ہمیشہ میرے ہسبینڈ تک کو بھڑکانے کی کوشش کری، یہ تو ایسے کرتی ہے ویسے کرتی ہے۔ میرے ہسبینڈ آفس سے آتے تھے کچھ نہ کچھ بات لے کے بیٹھ جاتے، چھوٹی باتوں پر میری ساس کلیش کر دیتی ہے، پر اس کا بیہیویئر چاہیے، کیونکہ میری ایک ایسی کنڈیشن ہے کہ مجھے اسی کے ساتھ رہنا ہے، کیونکہ میرے جو ہسبینڈ ہے وہ کبھی بھی میں اپنے ممی پاپا کو نہیں چھوڑ سکتی، کیونکہ وہ اکیلے رہ گئے ہیں پریوار میں، کیونکہ انہوں نے کہہ دیا کہ تجھے یہیں کیسے بھی ہینڈل کرنا ہے، یہ سچویشن تجھے ہی ہینڈل کرنی ہے۔ اب میں اتنی فرسٹریٹ ہو جاتی ہوں کہ بھگوان میں کیا کروں، آپ ہی لوگ بتاؤ میں کیا کروں، میں جو اس بندی کا دماغ چینج کر سکوں وہ میں نے اس کو پیار دینے تک کی کوشش کر لی، اپنے سسٹر ان لاء کے لیے ہر چیز کرنے کی کوشش کر لی، پر وہ میری برائیوں سے باز جاتی۔ مجھے دکھ ہوتا ہے کیونکہ میں جب اتنا کرتی ہوں تو پھر بھی وہ لوگ میرے بارے میں ایسی کی بات بناتے ہیں، مطلب میں ان کی ایسی بہت سی باتیں ہیں کہ میں نہیں بتا سکتی، میں بہت انکمفرٹیبل فیل کرتی ہوں ان کے ساتھ رہنے میں، میرا من تک نہیں لگتا۔ آپ ہی بتاؤ میں کیا کروں، کیا پوری زندگی مجھے اس ڈپریشن میں رہنا پڑے گا، یا پھر میں اس سے ابھرنے کی کوشش کروں؟ کچھ ٹائم کچھ صحیح ہو جاتا ہے، پھر وہی حالات ہونے لگتے ہیں، پھر وہی کلیش ہونے لگتے ہیں۔ وہ کبھی نہیں سمجھے گی کہ میں بھی ایک بیٹی ہوں، وہ کبھی نہیں سمجھے گی کہ اسے بھی کبھی ماں بننا چاہیے میرے لیے، وہ کبھی نہیں سمجھے گی، کبھی نہیں۔